जो उम्मतें, जो कौमें इस तरीके से तहम्मुल वाले तरीके से बर्दाश्त और सब्र के साथ काम नहीं करते, वो फिर इसी तरह जलील और रुस्वा होते हैं, धक्के खाते हैं हमारी तरह, बरसों से मसीहा के इंतजार में है। एक दफा मुझे याद है सरे राह में लिखा कि मैं, एक नौजवान ने लिखा, 20 साल पुरानी बात है, सरे राह वाले फौत हो गए वो, पहले वो बड़ा अच्छा, तो कहा मैं किसी मोहम्मद कदाफी और खुमैनी के इंतजार में हूँ। एक नौजवान ने खत लिखा उसको, तो मैंने उस जमाने में पढ़ा, तो उसने उसके अंदर लिखा, उन्होंने कहा नौजवान मोहम्मद कदाफी और खुमैनी के इंतजार में मत रहो, खुद मोहम्मद कदाफी या फिर खुमैनी बन जाओ, खुद बन जाओ। मसीहों के इंतजार में रहने से बेहतर है खुद मसीहा बन जाओ। इलाज नहीं किसी से हो पा रहा है तो खुद डॉक्टरी सीख लो, वरना आराम से बैठ जाओ। इसलिए आप ये कहें कि ये इस दावत को फैलाना है, इस दावत को फैलाने के लिए आपको यहाँ आना पड़ेगा, बाकायदा समझना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा, और वो आपको टाइम वेस्ट लगेगा। घर के काम ही इतने होते हैं, सब कुछ तबाह करके। हज़रत बिलाल हबशी ने ये नहीं देखा मेरे साथ क्या हो रहा है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने अपना माल नहीं देखा, अपना कारोबार नहीं देखा, छोड़ छाड़ के बैठ के फिर वह ठीक है बैठे हैं, भूख काटनी पड़ेगी काटेंगे अल्लाह के लिए। नहीं नहीं, फिर आपको भूख काटनी पड़े, मौलवियों को लाके पता जाए। मैंने कहा आपसे जो नहीं कट रही वो भी हमें नजर आ रही, आप भी 10 से कितने अरब, कितने खरब और कितने अरब का आज स्विस बैंकों के अंदर आया कि वहां पैसा पड़ा है, फिर नहीं मुसलमानों का कोई हाल, पाकिस्तानी लोगों का। तो दौलत इकट्ठी करने के बाद कौन सा दीन सीख लेना। एक मेरे दोस्त है, उनको किताबें जमा करने का बड़ा शौक है, मैं उसे कहता हूँ भाई साथ साथ पढ़ते जाओ, कहता मैं ये पढ़ रहा हूँ, मैं कोई MSc कर रहा हूँ, फलाना कर रहा हूँ। मैंने उसे कहा कि तुम किताबें क्यों रखा, तुझे फारग हो जाएंगे पढ़ लेंगे। आज 10 साल हो गए, फारग नहीं हुआ जा रहा उससे। मैंने कहा आगे भी नहीं होना, फारग होने से कुछ नहीं, तो रोटी पे इस तरह कर लो, मेहनत करते जाओ, रोटी ना खाओ, 10 साल बाद इकट्ठी खा लेना, 10 साल बाद इकट्ठे वॉशरूम चले जाना, 10 साल के बाद इकट्ठा ही पानी पी लेना, कौन सा खत्म हो जाए जमीन से, है नहीं। ये सब ज्यादतियां हैं, धोखे हैं, अपने आप को दे लो जितने धोखे दे सकते हो। अब आगे आते हैं, इस अमर की दलील नहीं कि वो निज़ाम फ़िक्र व अमल महज कौमी है। फिलवाक़े जो खसूसियात एक कौमी निज़ाम को एक बैनुल अक़वामी निज़ाम से, 2 लफ्ज़ बोले उन्होंने, कौमी निज़ाम यानी नेशनल इंटरनेशनल, और एक वक्ती निज़ाम को एक अब्दी निज़ाम से मुमय्यज़ का मतलब होता है अलहदा करना, अलग अलग करना, मुमय्यज़ करती हैं, वो ये है कि कौमी निज़ाम या तो एक कौम की बरतरी और उसके मखसूस हकूक़ का मुद्दई होता है, या अपने अंदर कुछ ऐसे उसूल और नज़रियात रखता है जो दूसरी अक़वाम में नहीं चल सकते। ये 2 फ़र्क होते हैं। उसके असूल सिर्फ एक मुल्क की हद तक होते हैं, इलाकाई, ठीक है ना, एक आम, लेकिन दीन की फ़िक्र के नज़रियात आम नहीं होते, वो इंटरनेशनल लेवल के होते हैं। उस पर जो असूल भी आप पाकिस्तान में बैठेंगे, यहाँ जो आपने हाथ काटने का असूल बनाया वही असूल अरब में चलेगा, वही आपका अमेरिका के अंदर चलेगा, सब एक ही जगह। जो होता है वो तो वक्ती तौर पर होते हैं कि हम सब कैसे हैं जी, मिल मिला के हम बैठे हुए हैं, जैसे यूरोप के लोग हैं, आपको उनका निज़ाम बड़ा अच्छा लगता है, आप कहते हैं वो सारे मिलके इस तरह करते हैं। मैं कहता हूँ ऐसे ही है जैसे 30 डाकू मिल जाएं, मिल के डाका मारें किसी जगह पे, उसके बाद वो फिर वो एक अच्छी सी कोठी बनाएं, उसके अंदर कमरे बना लें, हैं जी, गेट बड़ा अच्छा, लाइटें, ये फिनिशिंग का सारा निज़ाम, डाका मारते आए, यहाँ पर आकर आपस में बैठ के ना ईमानदारी से तकसीम करते जाएं। तो क्या ये ईमानदारी है? ये बेईमानियां हैं उनकी कि मुसलमान मुल्कों पे हमलावर हो जाओ। पहले तो अब वो गुलाम तो बना नहीं सकते क्योंकि खुद ही कानून पास कर दिया, लेकिन अपने गुलामों के जरिए से, जो उनके गुलाम थे उनके जरिए से हमें काबू किया हुआ है। डायरेक्ट नहीं आते, इनडायरेक्ट आपका हर फैसला वो खुद ही वही करते हैं। लेकिन वो ये कह देते भाई शाम को फोन करते कल आपके यहाँ ये बिल पास होने वाला है, ये ना हो, ठीक है, अल्लाह हाफिज, फोन बंद हो जाता है। करवाते भी किसी मुसलमान से, मुसलमान को मुसलमान मुल्क के जरिए से फोन कराते, तुम इनको बड़े पैसे देते हो, जरा कह दो, जरा अपनी जुबान में समझा दो, वो फिर समझ जाते हैं मुसलमान, तो कह नहीं ये नहीं करेंगे। इसके बरक्स जो निज़ाम बैनुल अक़वामी होता है यानी इंटरनेशनल, वो तमाम इंसानों को बराबर का दर्जा और बराबर के हकूक देने के लिए तैयार होता है। वो कहता है भाई अंग्रेज के भी वही हकूक हैं, रेड इंडियन के भी वही हकूक हैं, नेग्रो हबशी के भी वही हकूक हैं, यहाँ का जो छोटे से छोटा आदमी पाकिस्तान का उसके भी वही हकूक हैं, अरबी के भी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर, कोई फौकियत हासिल नहीं इल्ला तकवा, तकवा हो भाई। ये कानून बनाया हजूर ने, नहीं कहा मैं अरबी हूं इसलिए अरबी सब पर छा जाएंगे और अरबियों की हुकूमत होगी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं कहा। जो अल्लाह के नजदीक तुम में से बेहतरीन वो है जो मुत्तकी है, जो डर गया। वरना अबू जहल भी तो हुजूर के ही इलाके का था, अरबी बोलता था। अबू लहब भी हुजूर का खानदान था, कत्ल हो गए सारे। इस्लाम ने कहा अपना भी मुकाबले में आए, अपने घर के आ जाएं, उड़ा दो, अल्लाह की बारगाह में सबको उड़ा दो। 2 कुर्बानियां इनकी,
इस्लाम का ये तकाजा है। दी फिर नबी करीम से बदर में क्या हुआ, आमने सामने रिश्तेदारी थे, वो भी बड़े पक्के थे। ये भी नहीं होता कि वो भी बड़े आम होते हैं, वो भी बड़े तेज होते हैं। जब अंसार आए ना सामने, उन्होंने कहा अंसार लौटो वापस, काश्तकार लोग, खेती बाड़ी करने वाले लोग, तुम लोग चलो पीछे हटो, हमारा तुमसे कोई झगड़ा नहीं, लाओ मोहम्मद अपने अपने आगे जिनके साथ तुम यहां से वहां गए हो। फिर हजूर ने निकाला, हमजा तुम निकलो, अली तुम निकलो, दूसरा अबू बैदा तुम निकलो। फिर कहा अल्लाह के रसूल ने, उन्होंने कहा नहीं हमारी तुमसे कोई लड़ाई नहीं। बड़े मखरूर लोग थे। कहा काश्तकार तजारत पेशा लोगों से लड़ेंगे, तुम तो हमसे नीचे हो, और फिर तुम तो कल तक हमारे पास हाजिर करने के लिए आते थे, क्या औकात तुम्हारी, हटो। हम तो अपनी साथ तुमसे लड़ना भी जुर्म समझते हैं, हमारी तलवारें तुम्हारे खून से इस तरह खून आलूद हो जाएं ना, हटो। बुलाओ कुरैश के उन लोगों को जिन्होंने हमारे ही थे तुम्हारा साथ दिया है, निकालो इनको, फिर देखेंगे मार्का कैसे सजता है। निकाले अल्लाह के रसूल ने। जब उतबा का सर उतरा है तो उतबा का बेटा हजरत मुआविया के मामू थे, ये नाना थे, तो बेटा मुसलमान था, एक इनका मामू अबू हुदैफा। हाय, बाप का गर्दन सर पे, आंखों के आगे हाथ रख लिया, गर्दन उतरी ना जब हमजा ने उतारी तो आंखों पे हाथ रख लिया, बर्दाश्त ही नहीं हुआ। कितना हौसला होगा। यहां बाप नजायज भाई गाली दे दे या नजायज कर दे तो दूसरे भाई कहते जो भी है हमारे भाई को क्यों मारा, गलत मारा है, सही मारा, मेरे भाई को क्यों मारा, उसकी हिमायत में चले जाते हैं, वहां सर कट रहा है। ठीक है, ये होता है अपने आमने सामने के लोगों को, वो नहीं होता। वो तमाम इंसानों को बराबर का दर्जा और बराबर के हकूक देने के लिए तैयार होता है, और उसके असूलों में भी आलमगीरियत पाई जाती है, यानी यूनिवर्सल होते हैं वो। ये नहीं होते वक्ती और दायमी कुछ टाइम के लिए बना दिया, ऐसा कुछ नहीं होता। इसी तरह एक वक्ती निज़ाम लाजमी तौर पर अपनी बुनियाद कुछ ऐसे असूलों पर रखता है जो ज़माने की चंद पलटियों के बाद सरीहन नाकाबिले अमल हो जाता है। वक्ती तौर पर होता है, कुछ ऐसे कानून बना दो, आज तो चल सके कल ना चल सके, तो वो जरा वक्त का ऊपर नीचे होता है। कहते सारे मिल मिला के पार्लियामेंट के अंदर कानून बना लेते हैं। अंग्रेजों के यहाँ देखते नहीं, कानून बदलते नहीं, उनके यहाँ बदलते हैं ना, तो कैसे बदलते हैं वो कहते नहीं यार ये अब काबिल अमल नहीं। बल्कि आज तो एक अखबार में एक नौजवान लड़के ने फूलनगर से लिखा भी था, उसने बेशुमार सारे मुल्कों के ना अलग अलग हैरत अंगेज कवानीन लिखे, गालबन एक्सप्रेस के अंदर आया, उसकी एडिटर की डाक के अंदर बेशुमार। उसने कहा वहां ये होता है, वहां ये होता है, वहां ये होता है, तो बाद में वो चेंज भी होते रहे, होते आप देखते हैं यहाँ कानून बदल गया जी, अब कानून ये नहीं रहा वो नहीं रहा। तो वक्त के साथ इस्लाम के नाकाबिल तगय्युर उसूल, उनमें आलमगीरियत पाई जाती है। इसके बरक्स एक अब्दी निज़ाम किसको कहा, इस्लाम को। मौलाना नाम नहीं लेते, अभी मनवा रहे हैं, अभी नाम लेंगे तो बंदा भिलक जाएगा, इस्लाम के बारे में बात करते हो, ऐसी नहीं कि अब्दी निज़ाम बताते, वक्ती नहीं है, अमूमी निज़ाम। उसे ये नहीं कहा कि अरबी निज़ाम, इस्लामी निज़ाम नहीं, बैन अल-अक़वामी निज़ाम। 3 नाम 4-5 मौलाना बड़े ज़हीन आदमी थे, वो आदमी को काबू कर लेते थे। ठीक है, अब्दी निज़ाम के असूल तमाम बदलते हुए हालात पर मुंतबिक होते चले जाते हैं, यानी हालात के साथ साथ खुद ब खुद लोग उनकी देखते हैं बरकतें बरकतें। माशरे में जहां जिस मुल्क में, जिस माशरे में, जिस इलाके, जिस रियासत ने लगाए वहां दुनिया बदल गई। सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद ने हैदर अली बड़े थे उनका नाम, वो उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जो है उन्होंने निज़ाम जब इस्लाम का मुतारफ़ कराया तो कहाँ था, पूरे हिंदुस्तान में नहीं था, लेकिन सुल्तान महमूद गज़नवी का नाम है टीपू, मैसूर की रियासत के अंदर हैदर अली जो थे उनके वालिद, उन्होंने पहली दफ़ा मुतारफ़ कराया और सुल्तान टीपू ने चलाया। और पूरा हिंदुस्तान वो शिरक में डूबा हुआ था। सुल्तान की ममलकत खुदादाद उसका नाम था। उसके बाद पाकिस्तान को कहा जाता है ममलकत खुदादाद, जो खुदा ने ममलकत दी हो, तो उसका नाम आइन के अंदर था ममलकत खुदादाद, रियासत मैसूर, ये उनकी थी। तो सुल्तान के यहाँ इस्लामी कानून का नफाज था, और सुल्तान की फौज के अंदर हिंदू भी थे जो सुल्तान के आगे लड़े होकर मरे। तो ऐसा निज़ाम बरकतों वाला, कोई छूट छात नहीं, सुल्तान इतना प्यार करता है हमारे साथ तो आगे होकर लड़े। और बाद वक्त कौन निकले, अपने ही मुसलमान, जिसने सुल्तान को फंसा दिया, गद्दारों ने सुल्तान को फंसा दिया और वो गेट बंद कर दिया, और सुल्तान फिर खुद ही घोड़े पर आया और जंग लड़ता हुआ, और आखिरी वक्त में किसी ने यूं सुल्तान की पेटी को हाथ, सुल्तान एक हाथ मारा, उसकी गर्दन हाथ काट दिया, कहा मेरी पेटी को कुत्ते हाथ लगाता है। फिर गोलियों से मारा दूर खड़े होकर सबने, और मारने के कितनी देर बाद सुल्तान के करीब नहीं गए, डरते रहे कि अभी उठेगा, पता नहीं किसी मकर से ना लेटा हो। दहशत होती, दहशत। और
اور انگریزوں نے بڑے اعزاز کے ساتھ دفنایا سلطان کو. کہا نہیں یار ایسا دشمن کمال کا تھا, اصول بھی رکھتا تھا, ضوابط بھی رکھتا تھا. ٹھیک ہے نا. سلطان کی فوج میں تو ایسے ایسے لوگ تھے کہ ایک جب محاذ پہ لڑائی ہو رہی تھی, ایک عورت آئی سلطان کے پاس اور اس نے آ کر کہا سلطان سے کہ مجھے انصاف چاہیے. سلطان نے کہا کیوں؟ کہا یہ لوگ کہتے ہیں کہ کافروں کے ساتھ جہاد کرتے ہوئے میرا بیٹا مارا گیا اور اس کی پیٹھ میں خنجر لگا تھا, بھاگ گیا تھا میدان جنگ سے, تو میرا بیٹا ایسا نہیں, میں نے کلمہ پڑھ کر بیٹے کو دودھ پلایا, مجھے انصاف چاہیے, میرا بیٹا کہیں سے بھی پتہ کر کے بتاؤ کہ اس کے ساتھ صحیح معاملہ کیا ہوا ہے. سلطان نے فوراً لشکر بھگائی, بچے کی نشاندہی کرائی, دیکھا سینے کے اندر پرچی لگی تھی. ماں نے شکر کا سجدہ ادا کیا کہ ہاں میرا دودھ پی کر سجدے میں جا گئی کہ یہ بالکل سینے میں کھانے والا تھا, یہ پیٹ پیچھے بھاگنے, میں نے کہا تھا کہ رکنا نہیں کہیں بھی. مائیں بچے جنتی پھر ایسے, جب سلطنتوں کے نام بھی ایسے ہوتے ہیں. ان خصوصیات کو نگاہ میں رکھ کر کوئی شخص خود قرآن کو پڑھے اور ان چیزوں کو ذرا متعین کرنے کی کوشش کرے جس کی بنا پر واقعی یہ گمان کیا جا سکتا ہو کہ قرآن کا پیش کردہ نظام وقتی اور قومی ہے. لائے دلیل پھر کہ یہ پیش کردہ نظام ایک اس وقت 1400 سال پہلے چل سکتا تھا, اب نہیں چل سکتا. ٹھیک ہے نا. اور قومی ہے, عرب میں چل سکتا ہے, یہاں نہیں چل سکتا. یہ بھی بات اٹھی تھی کہ چلو ہوگا, صحیح ہوگا, بڑے بڑے حملے ہوئے اسلام پہ, اللہ کے رسول بھی سچے ہوں گے. ایک پادری تو مجھے یاد ہے, اس نے 800 سال پہلے کتاب لکھی, اس نے کہا ہم عیسائی نہیں کہتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی نہیں, نبی ہیں ہمارے بیوقوف عیسائی جو انکار کرتے ہیں, ہمیں نبی کا احترام کرنا چاہیے, لیکن وہ عربیوں کے نبی ہیں, عرب کے علاقے کے لیے آئے تھے, بس ان کے ہی نبی ہیں, ہمارے کوئی نبی نہیں. کوئی جواب دے تو مائیکل آل کسی کے پاس یہ ہو, نہیں جی قرآن میں آتا, کہتا تمہارا قرآن ہی کہتا ہے, ہم نے جو بات سمجھی وہ یہی سمجھی. اس کا کوئی جواب ہے کسی کے پاس؟ کسی آدمی کے پاس کوئی جواب نہیں. لکھا پھر حضرت امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے 4 جلدوں میں کتاب لکھی, الجواب الصحیح لمن بدل دین المسیح. 4 جلدوں میں امام نے کتاب لکھی عام میدان کے اندر, اور اس کو اس زمانے کے تمام فرقوں کے بارے میں بتایا جو اس کے عیسائیوں کے تھے, جو اس کو بھی نہیں پتا تھے. کہا ہم بتاتے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو ہمارے نبی کا کیا بتائے گا, بتاتے تجھ کو. وقتی نظام نہیں تھا اور قومی بھی نہیں تھا کہ حضور عرب کی قوم کے لیے آئے تھے. ایرانیوں نے آج کل اسلام کی طرف پیش قدمی کی ہے, اگرچہ وہ ایک مثالی ریاست نہیں ہے, اب وہ بھی اس کا بھی معاشرہ غرب زدہ ہو گیا, سارا ویسٹرن سویلائزیشن بالکل اسی کے اندر چلا گیا سارا. ایک ہوتا ہے بین الاقوامی اور دائمی نظام. 2 چیزیں پچھلی دفعہ جو کل ہم نے ڈسکس کی وہ یہ تھی, اور بتایا کہ وقتی نظام میں کیا چیزیں ہوتی ہیں اور قومی نظام میں کیا چیزیں ہوتی ہیں ایک, اور پھر بتایا کہ بین الاقوامی انٹرنیشنل جو نظام ہوتا ہے اس میں, اور دائمی یعنی ابدی طور پر جو نظام ہوتا ہے ہمیشہ کے لیے جو آتا ہے, جس کے اصول عالمگیر ہوتے ہیں, یونیورسل ہوتے ہیں, وہ کس قسم کا ہوتا ہے, اس میں کیا خصوصیات ہونی چاہیے اور اس میں کیا مطلب چیزیں پائی جاتی ہیں. یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ مولانا نے کمپیریزن اس کا کیا اور بڑا جامع طریقے سے کیا. اور جو کوئی بھی شخصیت جس نے فلسفے سے تھوڑا سا تعلق ہے جس کا, یا جن لوگوں کو کانسٹیٹیوشن پڑھنے کا شوق ہے, یا قانون یا آئین کی کتابیں پڑھتے ہیں, یا جو لوگ دلچسپی رکھتے ہیں کہ دنیا کے نظام کو کس طرح سے تبدیل کیا جائے, وہ سب کا سب اس پہ اگر پڑھے گا اور غور و فکر کرے گا تو اس کو اپنے سارے سوالوں کے جواب مل جائیں گے, اور وہ یہ بات ماننے پر مجبور ہو جائے گا کہ اسلام ایک بین الاقوامی اور دائمی نظام ہے. اسلام ایک وقتی یا پھر قومی نظام نہیں ہے کہ وقتی طور پر آیا اور جھاگ کی طرح اٹھا اور بڑا شور و گل دیکھا اور اس کے بعد پھر یہ بیٹھ گیا, اور اس کے اندر وہ چیز ہی نہ رہی کہ زمانے کا ساتھ دیتا یا وقت کے ساتھ ساتھ چلتا, بلکہ اس کو اپڈیٹ کرنا پڑتا. ایسا کچھ نہیں تھا. ٹھیک ہے. اور یہ بھی نہیں کہ کسی قوم کے لیے تھا, یعنی عربوں کے لیے تھا, عربوں کے رہن سہن کے طرز پر اترا تھا کہ وہ بتاتا تھا کہ عربوں کو یہ کپڑے ہونے چاہیے, عربوں کو یہ کھانا چاہیے, عربوں کو یہ پینا چاہیے. ایسا کچھ نہیں تھا. اس کا تعلق انسانوں کے اذہان سے بحث کرنا تھا کہ کل دنیا کے لوگ جس طریقے سے سوچتے ہیں وہ طریقہ دراصل کیا ہونا چاہیے, اور جس طریقے سے وہ سوچ رہے ہیں اس کے اندر کیا خامی ہے, اور کیا اسلام اپنے اندر خوبی پیدا کر کے ان کو کس طرف ان کی توجہ کو مبذول کرانا چاہتا ہے. آج مولانا جس بات پہ ہم بحث کریں گے وہ یہ ہے کہ قرآن کس معنی میں ہدایت ہے. بڑا اہم موضوع ہے. میں نے آپ سے پہلے گزارش کی تھی کہ سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مقدمے کے اندر لوگوں کے سوالوں کے جواب دیے, اور جتنا کوئی ذہین سے ذہین, فہیم سے فہیم اور پڑھا لکھا ہو آدمی, اس کے لیے ہر سامان اس مقدمے کے اندر انہوں نے کر دیا. انہوں نے بات تو عام آدمی کی ہے کہ عام آدمی کے لیے میں لکھ رہا ہوں, لیکن اشارہ دراصل سارا کا سارا جو ہے وہ خاص لوگوں کے لیے. قرآن کے متعلق یہ بات بھی ایک عام ناظر کے کان میں پڑی ہوئی ہوتی ہے, یعنی لوگوں سے سنا ہوتا ہے اس نے, یا وہ ادھر ادھر سے
اس کے دماغ میں کوئی اتنا غور نہیں ہوتا، لیکن اعتراض کرنے کی خاطر نہ اعتراض کرتے پھر اس کے ذہن میں بھی آ جاتا کہ یہ ایک مفصل ہدایت نامہ اور کتاب عین ہے، مگر جب وہ اسے پڑھتا ہے تو اس میں معاشرت اور تمدن اور سیاست اور معیشت وغیرہ کے تفصیلی احکام و ضوابط اس کو نہیں ملتے۔ پہلے وہ بات سن تو لیتا، جیسے میں کہتا ہوں آپ میں جذباتی معاشرے کی کل میں نے بات کی کہ ہم کہتے تو ہیں کہ قرآن ایک مکمل کتاب ہے، ایک آئین ہے، ایک ضابطہ حیات ہے، ایک لا ہے، مطلب بڑے لفظ استعمال کرتے ہیں بلکہ مجھے یاد ہے یہ لفظ میں نے جنرل مشرف کی زبان سے بھی سنے، اس نے کہا آئی نو ویری ویل دس از دا کمپلیٹ کوڈ آف لائف، یہ مکمل ضابطہ حیات ہے، میں بڑا بہتر جانتا ہوں، یہ میں نے خود اس کی لائف تقریر سنی۔ اس بیچارے کو پتہ نہیں ہے، اس نے بس سنا ہے کہ یہ بھی ایک موقف دنیا میں پایا جاتا ہے، تو پھر اس نے کہا کہ مجھے پتہ ہے اس کے بارے میں، جواب دینے کی کوشش بھی کی اپنے دور حکومت میں تقریر سن رہا تھا اس کی، میں نے کہا دیکھو اس کو بھی علم ہے، اتنا تیز آدمی ہے، اس کو پتہ ہے یہ کیا مجھ سے آگے سے کہے گا۔ تو یہ بات جذباتی معاشرے کے لوگ ہم سب کہہ تو دیتے ہیں، لیکن اگر کوئی کافر آپ سے یہ کہہ دے ذرا قرآن شریف نکال کر لائیں اور ہمیں ثابت کریں کہ یہ آئین کی کتاب ہے، یہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، ایک پورے کا پورا لائحہ عمل اس کے اندر زندگی کا مرتب کر کے بیان کیا گیا ہے، اس کے اندر ہر چیز ہی اللہ نے بیان کر دی، تو آپ میں ثابت نہیں کر سکیں، کیونکہ یہ کوئی سوکس کی کتاب تو ہے نہیں، اکنامکس کے مضامین اس کے اندر آپ کو نظر نہیں آئیں گے، وہ گراف بنے ہوئے نظر نہیں آپ کو اس کے اندر آئیں گے، آپ اسٹیٹکس کے ذریعے سے اس کو ثابت نہیں کر سکتے، آپ کے پاس میتھمیٹیشنز کی کوئی ایسی چیزیں نہیں اس کے اندر سے آپ نکال کر ثابت کر سکیں یہ ہے، تو پھر آپ دنگ رہ جائیں گے کہ جب یہ کتاب سماجیات پر، عمرانیات پر اور بشریات پر، اینتھروپالوجی پر اس پر بات نہیں کرتی ہے، تو پھر اس کے اندر کچھ تو پھر ہم ثابت کیسے کریں؟ آپ کو جہاں بھی نظر اللہ سے ڈر جاؤ، اللہ سے ڈر جاؤ، مطلب ایک بادشاہ سلامت سے ڈرایا ہی جا رہا ہے، بس ڈر جاؤ ڈر جاؤ، کسی غریبوں کو روٹی کھلانے سے مسئلہ حل ہوتا ہے، ہم ثابت نہیں کر سکتے، کیوں؟ ہم نے اس کو اس فہم اور اس ادراک سے پڑھنے کی کوشش ہی نہیں کی جس سے یہ آپ ثابت کر سکیں۔ ہر مسلمان کی زبان پر یہی ہے، ساری زندگی اس کتاب سے محبت کی، لیکن اس کے چہرے کو جو کہ ہم کھول کر دیکھ سکتے تھے دیکھ نہ سکے اپنے محبوب چہرے کو۔ انسان جس محبوبہ سے محبت کرتا ہے اس کے سامنے گھونگھٹ اوڑے بیٹھی رہے اور اسے کہے جب چاہے گھونگھٹ اٹھا کے دیکھ لو، تو وہ نہ اٹھائے، تو آپ کیا کہیں گے؟ اس کوئی سچی محبت کرنے والا ہے؟ وہ کچھ اور ہے، جسے میں نے آپ سے کہا تھا کہ جذباتی بیدار معاشرہ، کہ ہمارا معاشرہ بیدار تو ہے لیکن جذباتی ہے، بس جذباتی ان سے ہے، جذبات ہیں، آپ سے پیار ہے، آپ سے پیار ہے، آپ کے ساتھ ہیں جناب، ہم کہیں نہیں گئے، ہم تو آپ کے دل میں رہتے ہیں۔ جب پوچھو الٹے سیدھے سوالوں کے جواب ملتے ہیں نا، کہاں ہو تمہارے دل میں، بات بڑی سننے کو مزیدار لگتی ہے، لیکن دل میں کہاں ہوتا ہے؟ مطلب پڑھا تو ٹیلی فون کیا نا، کام ہوتا ہے تو آتے ہو۔ یہی بات اس قرآن شریف کے ساتھ ہوتی، اور دنیا کی واحد کتاب کہ جس کے چاہنے والے اگر کوئی اس کو جلا دے تو اس آدمی کو جلا دیں۔ آپ کے پاکستان میں جلایا نہیں، گوجرا کے اندر کیا ہوا؟ گاؤں کے گاؤں جلا کر راکھ کر دیا آپ نے، اقلیتوں کی بددعائیں لی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ فرماتے ہیں کہ جب اقلیتوں کو میرے نام پہ گارنٹی دے دو اپنے ملک میں رہنے کی، ان کے ساتھ زیادتی کی، تو روز قیامت ان کی طرف سے وکیل بن کر تم سے بات کروں گا۔ اقلیتوں کے گاؤں جلا دیے ہم نے، کس بنا پر؟ جی ہمارا قرآن شریف کا ایک صفحہ جلا ہے، اور اس طرح کے بے شمار کیسز ہیں۔ اور ٹیری جونز جو پریسٹ تھا امریکہ کا، اس نے کہا کہ فیس بک پر میں قرآن کو جلاؤں گا، تو میرے ایسے جو شیلے دوست تھے انہوں نے فیس بک کے اکاؤنٹ بند کر دیے کہ ہم فیس بک نہیں، اور میرے علم میں ہے کہ بیچاروں نے آج تک قرآن شریف کھول کر نہیں دیکھا۔ کس قسم کی کتاب ہے؟ ہم کس قسم کے جذباتی مسلمان ہیں؟ کیسے ثابت کریں کہ یہ کتاب ہدایت ہے؟ دنیا پھنس گئی اسٹاک کرنسی ایکسچینج کے اندر، آپ کیسے لے کر جائیں گے اس قرآن شریف کو؟ کون سا اصول اس قرآن شریف کا نکال کر اسٹاک کرنسی ایکسچینج کے اندر جا کر ثابت کریں گے کہ یہ آیا صحیح ہے یا غلط؟ دکھائیے اس قرآن شریف سے نکال کر کے۔ سود کی ایک آدھ قسم آپ کو حرام نظر آئے گی جو آپ کی سمجھ میں آتی ہے یہ سود ہے، لاکھوں طرز کا سود بینکنگ کے نظام میں آ گیا، آپ ثابت نہیں کر سکتے۔ تقی عثمانی کچھ کہیں، گاندھی صاحب کچھ کہیں، ڈاکٹر صاحب کچھ کہیں، میں کچھ کہوں، وہ کچھ کہیں، یہ کچھ کہیں، بینک کھل گئے، یہ بینک ایسا ہے، تکافل ہے، یہ انشورنس ہے، یہ بینک اسلامی ہے، یہ غیر اسلامی ہے، یہ عرب سے آیا ہے، یہ برج دبئی ہے، یہ سعودیہ کا ہے، یہ فیصل ہے، نام بدلے، اردو میں لکھے، عربی نام، باہر کھجور کا درخت لگا دیتے ہیں، بینک کے باہر کھجور کا درخت لگاتے ہیں، عربی بینک۔ عربی بینک بھائی، اسلامی بینک نہیں، عربی بینک تو ہوگا۔ کیسے ثابت کریں کہ آج جو کراچی کے اندر اتنا آیا، ہزاروں لوگ مر گئے،
कोई कुलिया है आपके पास उनके लोगों को दिलासा देने का? इस कुरान शरीफ से निकाल कर दिखाओ कि इसको किस मानों में हिदायत करार दें, किस मानों में हिदायत करार दें, मुझे बता दें। कैसे साबित करें? मेरा नौजवान तबका क्यों ना गुमराह हो? क्यों? मैं जिस नस्ल से ताल्लुक रखता हूं, मेरी उन नस्लों ने इस कुरान का हक नहीं अदा किया। मेरे माँ बाप, मेरे दादा, मेरे परदादा, उनके बाबा, उनके बाबा, उनके बाबा, जहां तक मुसलमानी दे, कुरान शरीफ कभी खोल कर नहीं देखा हूं, बस नाजरा पढ़ने पर, इसके तर्जुमे को समझ नहीं। और आपके मुल्क में जिसने पहला तर्जुमा इसका किया, शाह साहब वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने फारसी से, तो शाह साहब के ये हाथ निकलवा दिए आपके उलमा ने। ये जुरत, मार्का छिड़ गया कि तर्जुमा कुरान भी कुरान होता है या कुरान के अलावा कुछ होता है, मार्का छिड़ गया। ये अगर कुरान है जो तर्जुमा कुरान है, तो क्या उसको अगर नमाज में पढ़ लें तो नमाज जायज हो जाती है या नहीं? भाई आपने शायद पहली दफा सुना हो ये मसला, बेदार करने के लिए सुना रहा हूँ, वरना इससे भी अगले मसले हैं जो मेरे पास हैं, सुनाऊं तो दंग रह जाएं तुम्हारी अकलें। शाह साहब को ये कीमत चुकानी पड़ी, हजरत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को, वक़्त का मुफस्सर, वक़्त का मुज्तहिद, अपने वक़्त का मुहद्दिस, अपने वक़्त का फ़कीह, पढ़ा लिखा इंसान, जिसने हमारी इस सदी के बर सगीर के अंदर इस्लाम को दोबारा से तजदीद अहयाए दीन की थी जिसने, और उसकी नस्लें बालाकोट के मैदान में अपने ही मुसलमानों के हाथों जब इस कुरान को नाफिज करने के लिए वो उठे तो वहां कत्ल कर दी गई, सिखों के हाथों से मरवाई गई कि ये हमसे ज़कात लेने के लिए यहाँ आते हैं, ये आपके पेशावर के पठानों में। जाओ बालाकोट में, उनकी कब्रें गवाही देती हैं। रास्ता ऐसा था कि सिवा उस इलाके के कोई आदमी नहीं जानता था जहां शाह साहब लोगों ने पनाह ले रखी, और मुसलमान गाजर मूली की तरह रोए जमीन पर इस तरह कटे उस वक्त, कोई यूं लगता था जैसे सहाबा की जमात काटी जा रही। इसलिए आप कैसे कह सकते हैं कि इस कुरान शरीफ के साथ क्या? ये जुल्म जो हमने सदियों से इसके साथ रवा रखा है, ये जुल्म हम पता नहीं और कितनी देर करेंगे, और पता नहीं कितनी देर। आप कुछ कर लें, आप कहें हम उनके ठिकानों तक पहुंच गए, आप कह लें इनको निकालो, फलानों को ले आओ, आप कहें ये इस निज़ाम को यूं से यूं कर दो, आपके तजिया नगार बैठे हैं, बिजनेस न्यूज़ पे बैठे हैं, फिर पूछो कुरान शरीफ जी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा है, तो पढ़ा है भाई, तो उसकी रोशनी में कोई बात कर दो। बल्कि वो देखता है कि नमाज और ज़कात जैसे फ़राइज़ के मुतल्लिक भी जिन पर कुरान बार बार इस कदर जोर देता है, उसने कोई ऐसा ज़ाबिता तजवीज़ नहीं किया जिसमें तमाम ज़रूरी अहकाम की तफसील दर्ज हो। ये चीज़ भी आदमी के जहन में खलजान पैदा कर देती है कि आखिर ये किस माना में हिदायतनामा है। इस मामले में सारी उलझन सिर्फ इसलिए पैदा होती है कि आदमी की निगाह से हकीकत का एक पहलू बिल्कुल ओझल रह जाता है, यानी ये कि खुदा ने सिर्फ किताब ही नाजिल नहीं की थी बल्कि एक पैगंबर भी मबऊस फरमाया था। अगर असल स्कीम ये हो कि बस एक नक्शा तामीर लोगों को दे दिया जाए और लोग उसके मुताबिक खुद इमारत बना लें, तो इस सूरत में बिलाशुबा तामीर के एक एक जुज की तफसील हमको मिलनी चाहिए। लेकिन जब तमीरी हदायत के साथ एक इंजीनियर भी सरकारी तौर पर मुकर्रर कर दिया जाए और इन हदायत के मुताबिक एक इमारत बनाकर खड़ी कर दे, और फिर इंजीनियर उसकी बनाई हुई इमारत को नज़रअंदाज करके सिर्फ नक्शे ही में तमाम जुजियात की तफसील तलाश करना और फिर उसे ना पाकर नक्शे की ना तमामी का शिकवा करना गलत है। कुरान जुजियात की किताब नहीं है बल्कि असूल और कुलियात की किताब है। उसका असल काम यह है कि निज़ाम इस्लामी की फ़िक्री और अखलाकी बुनियादों को पूरी वजाहत के साथ न सिर्फ पेश करे बल्कि अकली इस्तदलाल और जज्बाती अपील और दुनिया के ज़रिए से दोनों के ज़रिए से खूब मुस्तहकम कर दे। अब रही इस्लामी ज़िंदगी की अमली सूरत, तो इस मामले वो इंसान की रहनुमाई इस तरीके से नहीं करता कि ज़िंदगी के एक एक पहलू के मुतल्लिक़ तफसीली ज़ाब्ते और कवानीन बताए, बल्कि वह हर शोबा ज़िंदगी के हदूद अरबा को बता देता है और नुमायां तौर पर चंद गोशों में संगे निशान खड़े कर देता है जो इस बात का तयन कर देते हैं कि अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक इन शोबों की तश्कील और तमीर किन खतूत पर होनी चाहिए। इन हदायत के मुताबिक अमलन इस्लामी ज़िंदगी की सूरत गरी करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम था। उन्हें मामूर ही इसलिए किया गया था कि दुनिया को उस इनफरादी सीरतों, किरदार और इस मुआशरे और रियासत का नमूना दिखा रहे हैं जो कुरान के दिए हुए उसूलों की अमली तबदील और तफसीर हो। इस तरह नहीं मौलाना ने कहा कुरान क्या है? असूल, और हदीस क्या है? जुज। कुरान कुलियात की किताब, हदीस जुजियात की किताब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही नहीं लोगों से कहा कि ये आप एक नक्शा लें और इमारत बना के रख दें, नहीं, अल्लाह ने एक सरकारी इंजीनियर जैसे भेज दिया जाता है कि वो आपको पूरा नक्शा बनाकर दिखाए और उस नक्शे को उठाकर दिखाए, एक एक ईंट के बारे में समझाए कि ये ईंट किस वास्ते लगाई गई है,
پھر اس اینٹ کو آپ کو بتائے کہ اس کی ساخت کیسی ہونی چاہیے، اس کے اندر کون سے میں نے ایسے مادے رکھے ہیں جن کو ملانے کے بعد یہ اینٹ تیار ہوئی ہے، پھر جا کر کے زندگی کے حدود اور اس کے سنگ نشان کہتے ہیں، راستے میں آپ دیکھتے ہیں لاہور 24 میل رہ گیا، اب 25 میل، یعنی ہر جگہ پہ روک قرآن بتا رک جاؤ، انفرادی زندگی یوں ہونی چاہیے، ابھی اور بڑے رکو، عدالت میں تم کو یوں جانا ہے، اور آگے بڑھے رکو، تھانہ تمہارا اس طرح رہنمائی کرے گا، اور آگے بڑھے رکو، دنیا کی قوموں کے ساتھ یہ معاملہ کرنا ہے، رکو ابھی تمہیں اور تجارت کس طرح سے پیش کرنی لوگوں کے سامنے وہ آؤ، رکو تمہارے اپنے گھر میں کیا ہو رہا ہے اس کو بھی دیکھتے چلے جاؤ، ٹھہرو یہ تمہارے لیے تمہاری سیرت اور تمہارے کردار میں کمیاں ان کو پورا کرو، یہ بات رک جاؤ، یہ تمہارا کردار یہاں سے داغدار ہوا چاہتا ہے اس کو صفا کرو۔ حضور پر نور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کام کیے ہیں، ایک آپ نے اپنی ذات کو پیش کیا لوگوں کے سامنے کہ بندہ چاہیے تو اللہ کو ایسا چاہیے، بندہ چاہیے تو کہا ایسا چاہیے جیسا میں ہوں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کسی صحابی کی زندگی کو نہیں کہا، تابعی کی زندگی کو نہیں کہا، امہات المومنین کی زندگی کو نہیں کہا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھا اسی کی زندگی نمونہ ہے تمہارے لیے، اس لیے کسی اور پر فلاں کرتے تھے فلاں نے یہ کیوں کیا، فلاں نے کیوں کیا، جا کر اس سے پوچھو اس سے کیوں کیا، مجھ سے تو میں دلیل دوں گا صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں کیا، مجھ سے پوچھو میں سوال کا جواب دیتا ہوں تمہیں، کیونکہ میرا نبی ایک کھلی کتاب ہے، وہ اپنے عمل کے بارے میں خود بتا کر گئے ہیں، ان کے عمل کی تصدیق قرآن شریف کرتا ہے، ان کے کردار کی حفاظت وحی الہی کرتی ہے، وہ خواہش نفس سے بات نہیں کرتے ہیں، وہ کچھ کرتے ہیں وہ خداوند عالم کی نگاہ میں ہے، سب کی چھوٹی باتیں چھوڑ دی جائیں گی، پیغمبر کی گرفت آ جاتی ہے، کیسے ممکن ہے؟ میں کہ یہ اگر بناتا ہوں تو یہ اس طرح سے ہے کہ تمہیں انفراد میں آنا ہے تو میری طرز کا انسان بننا ہے، کسی اور کی طرز کا نہیں، اور اگر معاشرہ بنانا ہے اجتماعی طور پر تو سوائے مدینے کے معاشرے کے اور کوئی معاشرہ بن نہیں سکتا، اس کی ریاست کے علاوہ کوئی اور ریاست ہو نہیں سکتی۔ بات تو دو حرفوں پہ ختم کر دی قرآن شریف میں، کیا ہو؟ اگر کسی آدمی کو اپنی معیشت چلانی ہے تو مدینہ کی معیشت کو دیکھ کر چلائے گا، ایڈمنسٹریشن کو چلانی مدینہ کی ایڈمنسٹریشن کو چلائے گا، مدینہ کی آبادی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مخصوص حد تک رکھا ہے، پتہ ہے اس میں کیا راز ہے؟ یہ شہر آپ کے بڑے ہوتے جا رہے ہیں، بڑے ہوتے جا رہے ہیں۔ اقبال نے جب یہ بات ڈکٹیٹر مسولینی سے کی، مسولینی سے ملاقات ہوئی اقبال مرحوم رحمۃ اللہ علیہ کی، تو بڑا بتایا اقبال نے کہ یہ بڑا سا حال اس میں آخر میں بیٹھا، اس عقاب کی سی چمک اس کی آنکھوں کے اندر، تیزی، اقبال کہتے ہیں میں ملا، اس نے کہا کچھ عجیب بتاؤ، تو کہا میں بتاتا ہوں تم کو عجیب، ہماری اسلامی ریاست کے اصولوں میں یہ بھی اصول ہے کہ کسی بھی علاقے کی آبادی مخصوص حد سے زیادہ بڑھنے نہ پائے، یعنی اگر 50,000 ہے تو 50,000 رہے، اگر 51 ہوتی تو 1,000 کو نیا شہر لے جا کر بسا دو، وہاں اس نئے شہر میں چلے جائیں، شہر بڑھتے جائیں گے، ایڈمنسٹریشن مشکل ہوتی جائے گی، جرائم بڑھتے جائیں گے، اس کا احتساب کرنا آسان رہے گا۔ کراچی جیسے شہر کے اندر جو کچھ اب کر رہی ہے تم پریشان ہے نا، بڑھتی چلی جا رہی، بڑھتی 2 کروڑ لوگ رہ رہے ہیں، کیسے کریں گے اس کو مینج؟ ایک وزیر اعلیٰ لگا دیا اور ایک گورنر، کون کرے گا اس کو؟ ایک گلی کے مسائل نہیں حل ہوتے تو آپ کہاں پر اس کے پورے 5 اضلاع جو فیصل آباد سے بھی بڑے ہیں، ان کی ایک شہر کے مسلمانوں کے شہر۔ ایڈمنسٹریشن ہے اسلام کی، اسلام کے اپنے عدالتی قوانین ہیں، وہاں لمبے نہیں تاریخیں نہیں ڈالتا اسلام، کل کو آ جانا ہے، آج 25 تاریخ کو آگے ایک اسٹینو بٹھایا ہوا وہ بھی پیسے لے رہا ہے، روپکار بھی سب پیسے لے رہے ہیں عدالتوں کے اندر۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں آیا فیصلہ، عورت لے کر آئی، حضور الگ ہونا چاہتی ہوں، شوہر کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، اور جملہ ایسا کہا اس نے پیغمبر کے سامنے، پیغمبر تاک کے، آپ نے اس کی بات سنتے ہی زیادہ لگا لیا، عورت جو ہے وہ بغاوت پر تلی بیٹھی ہے، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے شوہر کو بلایا، کہا الگ بھاگ جاؤ، کوئی ضرورت نہیں، یہ نہیں آتے جاؤ جاتے جاؤ آتے جاؤ جاتے جاؤ آتے جاؤ، پھر یہ فارم جمع کراؤ، پھر یہ کراؤ، پھر یہ کراؤ، پھر یہ کراؤ، 80 فارم جمع کراؤ، 2 وکیل کرو، 10 لگ کر کے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں پانی کا معاملہ آ جاتا ہے، حضور کے اپنے چچا پھوپھی کے بیٹے حضرت زبیر کے خلاف ایک آدمی نے کہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ معاملہ ہے، ہماری زمین ہے، ان کی پاس ہے، پانی لگ رہا ہے، اس کا فیصلہ کیجیے، حضور نے بلایا، اس طرح کرو، اس طرح کرو، فارغ ختم،
दो आदमी कर्जा के लिए आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, झगड़ा हो, हुजूर सुन रहे हैं मस्जिद नबी में, हुजूर अंदर अपने हुजरे के अंदर, बाहर आकाश ये फलां साहबी इसको इतने माफ कर देते, छोटे, चल इसका कर्जा वापस कर, चलो जब फैसला हो गया। वहां ये नहीं था कि एक बड़ी सी कुर्सी संदल की लाई जाए, फिर एक गौन पहनाकर ऊपर हैट पहनाया जाए, फिर कानून की इतनी बड़ी गठरी की किताबों को रखा जाए, फिर अदालत में दो आए चोर, वो चोर जो हैं वो मिलके उसको लूट कर, जो मुवक्किलों को लूट कर लाएं, वो पेश करें, फिर ये पढ़ें, वो दोनों जबान लड़ाएं। वहाँ फैसला किया कि भाई जबान लड़ाने वाला जो है हमसे फैसला तो चाहे गलत करा के ले जाए, लेकिन ये बात याद रखे, बलिश्त भर जमीन ले गया, क़यामत के दिन 7 जमीनों का तौक उसके गले में डालकर खुदा की सीटेगा उसको। इसकी पॉलिटिक्स को समझना होगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या एहतसाब की डालते हैं, सब कुछ है, लेकिन घंटों बरसों की बातें नहीं होती वहाँ, लम्हों की किस्से। इसलिए इसकी मुआशरत को अगर आप करना चाहते हैं, सोसाइटी किस तरीके से इस पर आएगी, वो मैंने आपसे बात की कि आपको पहले देखना पड़ेगा कि इनकी फिक्र क्या है, ठीक है ना, इनके तमद्दुन को देखना पड़ेगा, इन लोगों के गौर और फिक्र की सलाहियतों को चेक करना पड़ेगा, इनके अवामुल और नासर को देखना पड़ेगा, इनके नजरियात को परखना पड़ेगा, फिर जाकर के अगर आप मजबूत नहीं कर पाए तो फिर आप काम करेंगे। और काम इतना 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 मुश्किल है, ये आसान नहीं है। क्या आप आसान समझते हैं? ये शहादत कहे उल्फत में कदम रखना है, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। इसकी जमीन को अगर खोदने लगोगे तो तुम्हें इसके नीचे से पत्थर दर पत्थर दर पत्थर दर पत्थर नजर आएंगे, साथ साथ हैं, बाजू शल हो जाएंगे, हाथ खत्म हो जाएंगे, मायूसियों के अंधेरे बढ़ेंगे। हर एक बुनियाद उखाड़ने के बाद नीचे से एक और पत्थर तुम्हारे हौसलों को शिकस्ता करने की कोशिश करेगा। वो जहालत के पत्थर उखाड़ोगे तो इल्म की कुदाल के जरिए से तो नढाल भी हो जाओगे, बागी भी हो सकते हो। तो जितनी मजबूत तुम्हें बुनियादें खोदनी है, उतना बड़ा हौसला रखना पड़ेगा, उतनी फिक्र बुलंद रखनी पड़ेगी, उतना सबर, वतवसौ बिल हक की, वतवसौ बिल सब्र, जहां हक की नसीहत करने के लिए आ जाओगे वहां सब्र की नसीहत लाजमी करनी पड़ जाएगी। इसलिए अज़ीज़ान मोहतरम, ये जो लोग कहते हैं कि ये किस माने में हदायत है, तो आप में क्या, वो इतना बड़ा सहाफ़ी कहता है कि कुछ देर को हम ठटक गए, हमने समझा ही नहीं, करें साबित। अभी एक काफिर आ जाए, आपकी जुबान का होगा, कराची से एक हिंदू को ले आते हैं, आपके सामने बैठ जाएगा, आप कहेंगे भाई मुझे जुबान नहीं आती, चलो छोड़ो। यहां से जाते हैं करीब के इलाके से एक ईसाई को ले आते हैं, उसके सामने कुरान शरीफ उसको पढ़कर कहो भाई ईमान ले आओ, क्या बताओगे इसके अंदर क्या है और अंजील के अंदर क्या, क्या बताओगे? मेरा चैलेंज है। हमारे वहां पर एक आदमी काम करता है, मुख्तलिफ क्लीनर स्वीपर जो इस क्रिश्चियन है, तो मुझे कहने लगे कि ऐसे, तो मैंने मेरे साथियों ने कहा जिन्हें दीन की दावत, मैंने कहा वो दीन की दावत सुनेंगे, लेकिन वो कहते हैं भाईजान परमट हमारे हैं, शराबे मुसलमान हमसे मंगवा के पीते हैं, औरतें हमारी हैं, मंगवाते साहब लोग हैं अपनी रात को खुशकुन करने के लिए। तो मैंने कहा मैं कैसे जाऊं उसके पास? वो देखते हैं साहब 12 रबीउल अव्वल को चंदा देते हैं और ईद मिलाद नबी भी मनाते हैं, साहब शब बारात भी मनाते हैं, 27वीं की रात मेरे तरह सर पर टोपी भी रख के मस्जिद को भी जाते हैं, नीचे जमात भी कभी कभी करवा देते हैं मस्जिद में जा कर के अदाले की। उनको सब पता है साहब बड़े अल्लाह वाले हैं, लेकिन साहब को मौका बे मौका शराब मैं ही ला कर देता हूँ। किस तरह हदायत आ जाएगी? करो उसको हदायत का सामान, दो उसको हदायत, बताओ कि तुम्हारी इस कुरान में और अंजील में क्या फर्क है, क्यों अंजील गलत है और ये सही है, अंजील का कौन सा अकीदा गलत है, बताओ ना। मियां मीर के मज़ार पर गांधी का आना हुआ, बेइज्जती आपके सर पर जूते मरवाए गए, जाकर के उसने वहां बयान दिया वापस दिल्ली में, जना साहब गलत कहते हैं, हम दो कौमें हैं, हमारे और उनके धर्म में कुछ फर्क ना है, हम तो ये करते हैं कि हम खड़े बुतों को पूजते हैं, ये लेटों को पूजते हैं, तो फर्क क्या हुआ इनके और हमारे? मुस्लिम लीग के सर में जूते उस वक्त कांग्रेस ने मारे, किन से लेकर के? मुसलमानों से लेकर के मुसलमानों के सर पर बरसा दिए।
आदमी चीखता मर गया, हमारा निज़ाम अलग, हमारा रहना सहना अलग, हमारा तहजीब तमद्दुन अलग, हमारा कल्चर अलग, हमारी सकाफत अलग, हमारा नाम रखना अलग, सब कुछ अलग। मौलवी अबुल कलाम आजाद की खोपड़ी में नहीं आया कि दो कौमी नजरिया होता क्या है, कहता सुनकर घिन आती है मुझको। दाढ़ी मूंछ से सफा चट को ये समझ आ गया कि सब कुछ अलग अलग होता है, दो कौमी नजरिया उसको समझ आ गया। कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ने के बाद उसको समझ में आ गया, हमें समझ नहीं आया। जना साहब अलीगढ़ कॉलेज के अंदर थे, तो एक नौजवान ने पूछा, मिस्टर जना, आप ये क्यों डिमांड करते हैं हमको एक अलग वतन चाहिए? कायदे आज़म ने कहा, मुझे पानी का गिलास दीजिए। पानी का गिलास आया, आपने पानी का गिलास पिया, आधा पीने के बाद कहा आप पी लीजिए। हिंदू ने कहा नहीं, मुस्लिम है, धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। कायदे आज़म ने नौजवान मुस्लिम को बुलाया, उसने अकीदत से चूम कर पिया कि हजरत कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह देते, फरमाया यही फर्क है भाई तेरे और मेरे दरमियान, कांग्रेस जो मुतालबे कर रही है यही फर्क है, अब खुद समझ जाओ। तुम एक अलग निज़ाम जिंदगी में जीते हो, हम एक अलग निज़ाम जिंदगी में जीते हैं। तुम्हारे कल्चर की बुनियादें कुछ और, हमारे की और, तुम्हारी सकाफत किसी और शय का नाम है, हमारी किसी और। हिदायत साबित करने के लिए बरकैफ आपको अपना मन मारकर इसको पढ़ना पड़ेगा, और इस महीने से बढ़कर कोई महीना नहीं है इसका कि जिसके अंदर आकर के आप इसको सही मानों में समझ सकें।